बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम अपना सारा सामान इस कमरे से उठाओ और स्टोर रूम में रख दो। मैं तुम्हारे साथ मिलकर स्टोर को साफ करती हूँ, वहां एक चारपाई बिछा दूंगी। अब वही तुम्हारा कमरा है। आबिदा मुमानी ने हुक्म देते हुए कहा। मुमानी का हुक्म सुनकर तो मैं हैरत से उनकी तरफ देखने लगी। ऐसे क्यों देख रही हो? मैंने ऐसा क्या कह दिया है जिस पर तुम्हारी आंखें हैरत से फैल गई हैं? मेरी हैरत ज़दा शक्ल देखकर आबिदा मुमानी ने इंतहाई गुस्से से पूछा, इस कमरे को क्या है? हम यहाँ पर बहुत खुश हैं। मारिया और फारिया बहुत खुश हैं। कोई मसला नहीं है। स्टोर में मुझे अकेले डर लगेगा। डरते डरते मैंने जवाब दिया, यहाँ पर कोई फैक्ट्रियां नहीं चल रही। 1000 अखराजात होते हैं। ऊपर का ये कमरा हमने किराए पर दे दिया है। मारिया और फारिया दादी अम्मा के कमरे में रहेंगी और छोटा सा कमरा है। तुम्हारा बेड नहीं लगाया जा सकता, इसलिए तुम स्टोर रूम में अपनी जगह बना लो। मुमानी ने तफसील से मुझे बताया और सब काम जल्दी जल्दी करने का कहकर सीढ़ियां उतर कर नीचे चली गईं। अभी मेरी नानी अम्मा यानी मारिया और फारिया की दादी अम्मा को मरे हुए 1 महीना ही हुआ था कि मुझे स्टोर रूम में शिफ्ट कर दिया गया था। मामू और मुमानी का यह रवैया शुरू से ही ऐसा था, लेकिन नानी अम्मा की वजह से दोनों खामोश थे। लेकिन अब तो नानी अम्मा इस दुनिया में ना रही थी, इसलिए उन्हें किसी का कोई डर न था। मुमानी का हुक्म था कि मैं इनकार ना कर सकती थी, इसलिए जल्दी जल्दी से अपना सामान समेटा और स्टोर रूम में आ गई। स्टोर रूम की हालत देखकर तो मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। हर तरफ बिखरा हुआ सामान, इंतहाई गंदा कमरा था, लेकिन अब यही मेरी जाए पनाह थी। इसलिए मैं रोना धोना भूल कर सफाई करने में मसरूफ हो गई। सब फालतू सामान फेंक दिया, हर चीज तरतीब से रखी। बहुत मुश्किल से ही सही, लेकिन एक चारपाई की जगह मैंने बना ही ली थी। मैं तो बहुत थक गई थी। स्टोर रूम का फर्श इंतहाई गंदा था, इसलिए उसे धोना पड़ा। मारिया और फारिया ने मिलकर नानी अम्मा के कमरे को अपने लिए सजा लिया था। फहद हमेशा से ही नानी अम्मा के कमरे में ही सोया करता था। यही वजह थी कि मुझे मारिया और फारिया के साथ सीढ़ियों से ऊपर वाला कमरा शेयर करना पड़ता था। ऊपर वाली मंजिल पर सिर्फ 2 कमरे और एक वॉशरूम थी। दूसरी मंजिल पर जाने के लिए 2 रास्ते जाते थे। एक तो घर के अंदर से सीढ़ियां बनाई गई थी और दूसरी सीढ़ियां बाहर के मेन गेट के साथ ही ऊपर जाती थी। इसलिए किराए पर देते हुए कोई मसला न था। मैं नहीं जानती थी कि कौन लोग हैं जिन्हें यह कमरा किराए पर दिया गया है और क्यों दिया गया है। सिर्फ यही बात पता चली कि एक नौजवान जो कि ना सिर्फ पढ़ाई कर रहा है बल्कि सेकंड टाइम पर बहुत अच्छी जॉब भी करता है, उसे रिहाइश के लिए कमरे की अचद जरूरत थी, इसलिए ज्यादा किराए की लालच में उसे यह कमरा किराए पर दिया जा रहा है। दोपहर से शाम हो गई थी। मैंने अपने लिए स्टोर में जगह बना ली थी। मुमानी ने जब स्टोर रूम देखा तो हैरत ज़दा रह गई। वाह, तुमने तो उसकी शक्ल ही चेंज कर दी है। अब तुम्हें यहाँ कोई मसला ना होगा, आराम से रह सकती हो। तारीफ करते हुए मुमानी ने कहा। मैंने इस बात में सर हिला दिया। सारा दिन काम करने की वजह से मैं बहुत थक गई थी, इसलिए कपड़े तब्दील करके थोड़ी देर आराम करने के लिए लेट गई। अभी लेटे हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी कि मुमानी ने मुझे चाय बनाने के लिए कहा। मैं बहुत थक चुकी थी। मुझ में अब कोई काम करने की हिम्मत बाकी ना थी, लेकिन मैं किसी काम से इनकार न कर सकती थी, क्योंकि अगर मैं ऐसा करती तो ना सिर्फ मुमानी बल्कि मामू भी मुझे बुरा भला कहते। थकावट की वजह से मेरा पूरा जिस्म दर्द कर रहा था। उठने की हिम्मत ना हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि मुझे बुखार हो रहा है। इसलिए चाहते हुए भी मैं मुमानी के कहने पर चाय बनाने के लिए किचन तक ना जा सकी। शदीद दर्द की वजह से मेरा सारा जिस्म निढाल था। मैं आराम करना चाहती थी ताकि मेरी थकावट दूर हो सके। मैं आंखें बंद करके लेट गई ताकि कुछ देर आराम कर सकूं। थोड़ी देर ही गुजरी थी कि मामू इंतहाई गुस्से से बोलते हुए कमरे में दाखिल हुए। तुम यहाँ आराम कर रही हो? तुम्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं आती? तुम्हारी मुमानी आवाजें दे रही हैं और तुम मजे से सो रही हो। मामू ने मेरी तरफ देखते हुए इंतहाई गुस्से से कहा। मैं जल्दी से उठकर बैठ गई थी। मेरी सेहत शदीद खराब हो रही थी। मुझे ऐसा लग रहा है कि बुखार हो रहा है। मैं इस वजह से अपने बिस्तर से उठ न सकी। सारा दिन मैं उस कमरे की सफाई करती रही हूँ। यही वजह है कि बहुत ज्यादा थक गई हूँ। इंतहाई शर्मिंदगी से सर झुकाकर मैंने जवाब दिया। इसमें थकने वाली क्या बात है? सब लड़कियां और औरतें अपने अपने घरों के काम करती हैं। अगर तुम्हें कमरा साफ करना पड़ गया है तो तुम्हें थकावट हो गई है। ये हमारी हिम्मत है जो तुम्हें मुफ्त की रोटियां खिला रहे हैं। काम करना तो तुम्हारे लिए किसी सजा से कम नहीं है। मामू जान मुझे डांट रहे थे, इस बात से बेखबर कि उनके अल्फाज मुझे कितनी तकलीफ देते हैं। इस घर में आए हुए मुझे 2 साल हुए थे। इन 2 सालों में मैंने घर के सब काम सीख लिए थे।
कोई काम ऐसा न था जो मुझे न करना आता हो। मेरी पैदाइश के चंद घंटे बाद ही अम्मा इस दुनिया से रुखसत हो गई थी। दादी अम्मा और अब्बा ने मुझे बहुत मोहब्बत से पाला था। दादी अम्मा की वफात के बाद अब्बा अच्छे भले थे, लेकिन शायद उन्होंने अपनी माँ का गम दिल को लगा लिया था, इसलिए एक दिन अचानक ही दिल का दौरा पड़ने से वफात पा गए। मेरा इस दुनिया में कोई न रहा था। मैं बिल्कुल अकेली हो गई थी। अब्बा के मरने के बाद नानी अम्मा मुझे अपने घर ले आई थी और किसी चीज की कोई कमी महसूस ना होने दी थी। जब नानी अम्मा मुझे अपने साथ अपने घर ले आई तो मैंने मामू और मुमानी को नानी अम्मा से लड़ते हुए देखा। वो दोनों नानी अम्मा से लड़ रहे थे कि वो मुझे क्यों अपने साथ ले आई हैं। मेरे अब्बा के खानदान में बहुत से ऐसे करीबी रिश्तेदार मौजूद थे जो मुझे रख सकते थे। यही वजह थी कि मामू और मुमानी नानी अम्मा से लड़ रहे थे। नानी अम्मा बहुत खामोश, बेबस और दुखी दिखाई दे रही थी। ये मेरी इकलौती बेटी की निशानी है। मैं इसे गैरों के हवाले कैसे कर सकती थी। उस घर में अब कोई नहीं रहा। वहां पर ये अकेली नहीं रह सकती। अब इस भरी दुनिया में इसे अकेले भी तो नहीं छोड़ा जा सकता। नानी अम्मा ने इंतहाई दुखी लहजे से कहा, यह मेरी भी बहन की बेटी है, मुझे भी बहुत प्यारी है, लेकिन आपको इस बात का अंदाजा नहीं है कि महंगाई कितनी बढ़ चुकी है। मैं अपने बच्चों के अखराजात बहुत मुश्किल से पूरे करता हूँ, इसलिए कुछ भी ना कर सकूंगा। नानी अम्मा की तरफ देखते हुए मामू ने सख्त लहजे से कहा और कमरे से बाहर चले गए। एक बात का मुझे अंदाजा हो गया था कि मामू और मुमानी को मेरा यहाँ आना अच्छा नहीं लगा। मुझे फारिया और मारिया के साथ ही कमरा शेयर करना था, जिस पर मुझे कोई एतराज न था, लेकिन उन दोनों बहनों को यह तजवीज़ पसंद न आई थी। लेकिन उनके साथ कमरा शेयर करने के अलावा मेरे पास कोई ऑप्शन न था, इसलिए उनकी जली कटी बातें सुनने के बावजूद भी उसी कमरे में उनके साथ रह रही थी। मामू की डांट के बाद जल्दी से कमरे से बाहर निकल आई और किचन में जाकर चाय बनाने लगी। अपनी बेइज्जती पर मुझे बहुत रोना आ रहा था। किचन में चाय बनाने के दौरान मेरे आंसू आंखों से बह रहे थे। चाय बनाकर मैं मामू और मुमानी के कमरे में ले गई। ये चाय यहाँ टेबल पर रख दो और इसके बाद ऊपर वाले कमरे की सफाई कर दो। शाम तक किराएदार आ जाएंगे, उनसे पहले पहले ऊपर की अच्छी तरह सफाई कर दो। मुझे देखते ही मुमानी को सब काम याद आ जाते थे, इसलिए अब नया हुक्म जारी कर दिया था। मेरी सेहत बहुत खराब थी, बहुत थक चुकी थी, लेकिन मैं जानती थी अगर मैंने काम में कुछ देर कर दी तो मुमानी से बहुत बातें सुननी पड़ेंगी। थकावट के मारे बुरा हाल था, लेकिन कोई काम मना करने की मुझ में हिम्मत ना थी, इसलिए खामोशी से ऊपर वाले पोर्शन में आ गई और सफाई करने लगी। कमरा बहुत गंदा हो रहा था। यहाँ पर सफाई करते हुए भी मुझे बहुत वक्त लग गया था। ऊपर का एक कमरा किराएदार के लिए और दूसरा कमरा फाद के लिए सेट कर दिया गया था। शाम हो चुकी थी, लेकिन अभी तक किराएदार न पहुंचे थे। किचन में काम करते हुए मैं आने वाले किराएदारों के बारे में सोचने लगी। दरवाजे पर घंटी की आवाज़ सुनाई दी तो मामू ने दरवाज़ा खोला। अपने किराएदार फरहाद साहब को देखकर बहुत खुश हुए। फरहाद साहब यहाँ एक यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे और एक प्राइवेट फर्म में जॉब भी कर रहे थे। फरहाद को देखकर मैं चौंक गई थी, क्योंकि मैंने उसे इससे पहले बहुत बार देखा था और कभी सोचा भी ना था कि फरहाद हमारे घर किराएदार बनकर भी आ सकता है। मुझे तो अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि मामू जान ने एक नौजवान को कमरा किराए पर दिया है, क्योंकि मामू लड़कियों की बेजा आज़ादी के सख्त मुखालिफ थे। यही वजह थी कि घर में पाबंदी की जाती थी। हम लड़कियों को घर से बाहर अकेले जाने की इजाज़त ना थी, लेकिन ना जाने क्यों मामू जान ने एक अजनबी नौजवान को कमरा किराए पर दे दिया था। मैंने किचन के दरवाजे से झांक कर देखा था, इसलिए मुझे फरहाद दिखाई दिया था। मैंने फरहाद को अक्सर अपने कॉलेज में देखा था। मैं नहीं जानती कि वो हमारे कॉलेज में क्यों आता है, लेकिन इस बात का मुझे इल्म है कि वो हमारे कॉलेज की लड़कियों में बहुत मकबूल है। लड़कियां उसके आने का इंतज़ार करती थी। मैंने कई बार फरहाद को कॉलेज आते हुए देखा, लेकिन वो लड़कियों पर कोई ख़ास तवज्जो ना दिया करता था। ऑफिस में जाता था और फिर बहुत देर तक ऑफिस में रहता, लेकिन लड़कियां उसकी एक झलक देखने के लिए ऑफिस के आसपास खड़ी रहती थी। एक दो बार गेट से एंटर होते हुए मैंने फरहाद को करीब से देखा था, यहाँ तक कि फरहाद ने भी मेरी तरफ निगाहें उठाकर देखा, लेकिन हम दोनों एक दूसरे के करीब से अजनबियों की तरह गुजर जाते थे, क्योंकि हम एक दूसरे को जानते ही ना थे। मैं फरहान के मुतल्लिक ही सोच रही थी कि मामू किचन में आ गए। फरहाद हमारा किराएदार है, लेकिन आज वो मेहमान है, इसलिए अच्छा सा खाना बना दो ताकि इसे रात के खाने का कोई मसला ना हो। अभी थका हुआ है, कहाँ खुद खाना बना सकेगा। मामू ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, मैं खाना ही बना रही हूँ, उस किराएदार के लिए भी बना दूंगी, इसमें ऐसी कौन सी बात है। मामू के सामने हामी भरते हुए मैंने कहा, अच्छा खाना होना चाहिए जो उसे पसंद आए। फरहाद मुझे किसी अमीर घराने का लड़का दिखाई देता है, उसे नाराज नहीं होना चाहिए।
उस एक छोटे से कमरे का जितना किराया ये लड़का दे रहा है किसी बड़े घर का भी ना मिले, जो सिर्फ एक छोटे से कमरे का किराया है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि इसे हमसे कभी कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। मामू ने मुझे समझाते हुए कहा, जी मैं पूरी कोशिश करूंगी कि खाना बहुत मज़ेदार हो और उनकी पसंद के मुताबिक बन सके। सर झुकाकर मैंने जवाब दिया। मामू सिर्फ फरहाद को काबू में रखना चाहते थे ताकि वो उनका ये कमरा छोड़ कर न जाए और उन्हें एक छोटे से कमरे का माकूल से भी ज़्यादा मुआवजा मिलता रहे। दिल ही दिल में मुझे फरहाद पर गुस्सा आ रहा था, जिसकी वजह से अब मुझे खाने में कुछ और भी बनाना पड़ रहा था। आज सारा दिन बहुत काम किया था, जिसकी वजह से मैं बहुत थक चुकी थी, लेकिन उस घर में किसी को कोई परवाह न थी। रात को बिस्तर पर लेटते ही मुझे इर्द गिर्द की कोई खबर न रही, क्योंकि थकावट से जिस्म बहुत दर्द कर रहा था। बिस्तर पर लेटते ही नींद आ गई। सुबह जब मेरी आंख खुली तो भी मैं खुद को बेहतर महसूस न कर रही थी, इसलिए मैंने कॉलेज से छुट्टी का फैसला कर लिया। चाहे मैं कॉलेज से छुट्टी कर लेती, लेकिन मोमानी के साथ किचन में नाश्ता बनाना तो मेरी जिम्मेदारी थी। इससे मैं छुट्टी ना कर सकती थी, इसलिए ना चाहते हुए भी मुझे उठना पड़ा। मोमानी को जब पता चला कि मैं आज कॉलेज से छुट्टी कर रही हूँ तो उन्हें बहुत खुशी हुई, क्योंकि आज बाकी घर के काम भी मुझे ही करने थे, जो मेरी गैर मौजूदगी में उन्हें करने पड़ते थे। नाश्ते के बाद मैं अपने कमरे में आ गई और एक पेन किलर खाने के बाद लेट गई। मैं कुछ देर आराम करना चाहती थी ताकि मेरी कुछ सेहत बेहतर हो जाए। मुझे आराम करते हुए कुछ ही देर गुजरी थी कि मोमानी की आवाज़ें सुनाई देने लगी। कमरे से बाहर आकर देखा तो एक और हैरत अंगेज मंजर मेरा मुंतजिर था। मोमानी का छोटा भाई साद मोमानी के करीब ही बैठा हुआ था। साद को देखते ही मेरे चेहरे पर परेशानी और उलझन के तासुरात जाहिर हो गए। मुझसे बेखबर मोमानी और साद एक दूसरे से अपनी मोहब्बत जता रहे थे। मोमानी अपने भाई को देखकर खुशी से निहाल हो रही थी। मुझे तो शदीद गुस्सा आ रहा था। इस बात का इल्म था कि अब मोमानी ने मुझसे किचन में बहुत खाने बनवाने हैं ताकि उनके भाई की हर फरमाइश पूरी की जा सके। तुम वहां पर क्यों खड़ी हो? देख नहीं रही हो मेरा भाई आया है? जल्दी से इसके खाने पीने का कुछ इंतजाम करो। इतना लंबा सफर करके आया है, न जाने रास्ते में कुछ खाया भी होगा या नहीं। मुझे देखते ही मोमानी ने हुक्म देने वाले अंदाज से कहा, मुझे बहुत भूख लग रही है। रास्ते में खाने के लिए बहुत कुछ था, लेकिन आप तो जानती हैं कि मैं सफ़र के दौरान कुछ खा लूँ तो मेरी सेहत ख़राब हो जाती है। मेरी तरफ देखते हुए साद ने जवाब दिया। उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट दिखाई दे रही थी, जिससे वाज़ेह तौर पर महसूस हो रहा था कि वो मुझे चिढ़ाने के लिए सब कह रहा है। अरे मैं सदके जाऊं, मेरा भाई भूखा है, जल्दी से खाना बनाओ, मोमानी ने प्यार भरे लहजे से कहा। एक लंबा सांस लेते हुए मैं किचन में आ गई थी। अभी तो नाश्ते के गंदे बर्तन इधर उधर बिखरे हुए थे कि नया ऑर्डर जारी हो गया था। मुझे साद पर शदीद गुस्सा आ रहा था। अगर वो हमारे घर आ ही रहा था तो कम से कम आने से पहले इत्तला तो कर देता, उसके खाने पीने का इंतज़ाम कर लिया जाता। मेरी सेहत पहले ही ख़राब थी। आराम करने के लिए मैंने कॉलेज से छुट्टी की थी, लेकिन आराम तो शायद मेरे नसीब में था ही नहीं। जल्दी से साद के लिए नाश्ता बनाया और टेबल पर उसके सामने रख दिया। साद हाथ धोने के लिए वॉशरूम चला गया। मैं मोमानी से कुछ देर आराम की इजाज़त लेकर कमरे में आ गई। मोमानी तो चाह रही थी कि मैं जल्दी से किचन साफ कर दूं, लेकिन मुझे शदीद बुखार हो रहा था। मेरी हालत देखते हुए आराम करने की इजाज़त दे दी। अचानक ही मामी के चीखने की आवाज़ सुनकर मैं जल्दी से कमरे से बाहर निकली। मुझे कुछ न समझ आ रही थी कि क्या हुआ है। मोमानी क्यों इस कदर शदीद गुस्से में है? अरे ना जाने ये बिल्ला कहाँ से आ गया था। लोग अपने घरों में पाल तो लेते हैं लेकिन संभाल नहीं सकते। मोमानी बहुत गुस्से में बोल रही थी। अरे आपा, गुस्सा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये खाना मेरे नसीब में न था। अगर मेरे नसीब में होता तो फिर बिल्ली कैसे खा सकती थी? अब आप गुस्सा करना छोड़ दें, मैं खुद ही बाहर से कुछ मंगवा कर खा लेता हूँ, साद मोमानी को समझाते हुए बोला। मुझे ये समझने में देर न लगी कि साद और मोमानी की गैर मौजूदगी में कोई बिल्ला खाना गंदा कर गया है, जिसकी वजह से मोमानी बहुत गुस्से में है। ले जाओ ये खाना और बाहर फेंक दो। घर के तमाम दरवाजे खिड़कियां अच्छी तरह से बंद करके रखा करो। ना जाने ये किसका बिल्ला था और कहाँ से किस रास्ते से आया है। मैं कमरे में चली गई और साद तो हाथ धोने के लिए उठ गया था। हमारी गैर मौजूदगी में सारा खाना गंदा कर गया। अब ये साद तो नहीं खा सकता। वो पहले ही कह रहा था उसे शदीद भूख लग रही है। मुझे देखते ही मोमानी एक बार फिर गुस्से से शुरू हो गई थी। मुझे बहुत दुख हो रहा था। मैंने बहुत मेहनत से खाना बनाया और अब दोबारा बनाना पड़ेगा। अब आप गुस्सा करना छोड़ दें, मैं खुद ही कोई बंदोबस्त कर लेता हूँ, साद ने मोमानी को समझाते हुए कहा। तुम खुद क्यों बंदोबस्त कर लोगे? अभी तुम्हारी बहन जिंदा है, तुम क्यों फिक्र करते हो? मैं अभी कॉल करती हूँ, तुम्हारे भाई साहब खुद ही तुम्हारा खाना ले आएंगे। अपनी मोहब्बत निछावर करते हुए मोमानी ने जवाब दिया। मैं तो बहुत खुश हो गई थी, कम से कम मेरी जान तो छूट गई थी।
ایک بات کی مجھے سمجھ نہ آ رہی تھی کہ اچانک سے کوئی بلا یا بلی کہاں سے آ گئے تھے۔ کبھی کبھی ایسا ہو جاتا تھا کہ ایک سفید رنگ کی بلی مجھے دکھائی دیا کرتی تھی، لیکن ایسا بھی بہت کم ہوتا تھا۔ گھر کا دروازہ تو ہر وقت بند رہتا تھا، چھت کی طرف سے بھی بلی کے آنے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ میں آرام کرنے کے لیے لیٹی تو سو ہی گئی۔ بخار کی وجہ سے بہت کمزوری محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے علم نہ تھا کہ ماموں ساتھ کے لیے کب کھانا لے کر آئے اور کب اس نے کھانا کھایا، کیونکہ مجھے تو اپنی ہوش نہ رہی تھی۔ نہ جانے کتنی دیر میں اور بے ہوش سوتی رہتی۔ ماموں نے مجھے جگایا۔ وہ ساتھ کے ساتھ اپنے کسی قریبی عزیز کو ملنے کے لیے جا رہی تھی۔ مجھے گھر کا سارا کام کرنے کے لیے کہا اور دن کا کھانا تیار کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا۔ وہ چاہتی تھی کہ ماریا اور فاریہ کے آنے سے پہلے پہلے کھانا تیار ہو۔ ان کا حکم سن کر میں دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام کر بیٹھ گئی۔ میری صحت بالکل بھی ٹھیک نہ تھی، لیکن میں کوئی کام کرنے سے انکار نہ کر سکتی تھی۔ کچھ دیر تک سر جھکائے بستر پر بیٹھی رہی اور اپنی قسمت پر آنسو بہانے کے بعد اٹھ کر کمرے سے باہر آ گئی۔ کچن صاف کرنے کے بعد میں نے کھانا بنانے کا فیصلہ کیا، اس لیے سیدھی کچن میں آ گئی تھی۔ کچن کی حالت دیکھ کر تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، کیونکہ مومانی تو مجھ سے کہہ رہی تھی کہ کچن صاف کر لینا، لیکن کچن تو بالکل صاف تھا۔ سب برتن دھلے ہوئے اور ترتیب سے اپنی جگہ پر رکھے ہوئے تھے۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آ رہا تھا۔ اسی طرح سب کمرے صاف اور ہر چیز ترتیب سے رکھی ہوئی تھی۔ میں تو حیرت سے ہر طرف دیکھ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی خواب دیکھ رہی ہوں، کیونکہ ایسا کبھی نہ ہوا تھا۔ میں نے تو مومانی کو کبھی گھر صاف کرتے ہوئے دیکھا نہ تھا کہ کچن کے کاموں میں پھر کچھ مدد کروا دیتی تھی، لیکن گھر کی صفائی ستھرائی سے انہیں کوئی دلچسپی نہ تھی۔ وہ بھی میری ہی ذمہ داری تھی، یا کبھی ماریا اور فاریہ سے زبردستی مومانی کچھ کام کروا لیا کرتی تھی، لیکن صاف ستھرائی گھر اور کچن دیکھ کر مجھے کچھ سکون محسوس ہوا تھا۔ دل ہی دل میں مومانی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں کچن میں آ گئی اور دن کا کھانا بنانے لگی۔ میں کچن میں کام کر رہی تھی جب بیل کی آواز سنائی دی۔ نہ جانے اس وقت کون آ گیا ہے، یہ سوچتے ہوئے میں نے مین گیٹ کھولا تو فرحاد دکھائی دیا۔ اپنی بیماری کے باعث میں اس کرایہ دار کو تو بھول ہی گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ میں دروازے کے سامنے سے ہٹتی اور فرحاد اندر داخل ہوتا، ماموں آ گئے تھے۔ مجھے فرحاد کے سامنے کھڑا دیکھ کر انتہائی غصے سے میری طرف دیکھنے لگے۔ مجھے ماموں کی نظروں سے بہت خوف محسوس ہوا، اس لیے جلدی سے کچن میں واپس آ گئی۔ باہر سے باتوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ ماموں اور فرحاد آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ میرا دل بہت گھبرا رہا تھا، نہ جانے ماموں اب مجھے کیا کہیں گے۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ میں کچن میں کام کر رہی تھی جب ماموں بھی آ گئے اور غصے سے میری طرف دیکھنے لگے۔ میری ایک بات کان کھول کر سن لو، اگر تم نے کوئی ایسی ویسی حرکت کی تو میں تمہیں زندہ دفن کر دوں گا۔ تم مجھے جانتی ہو نا؟ مجھے بالوں سے پکڑتے ہوئے ماموں نے انتہائی غصے سے کہا۔ تکلیف کی وجہ سے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ میں نے ایسا کون سا گناہ کر دیا ہے جس پر آپ کو اتنا غصہ آ رہا ہے؟ تکلیف سے روتے ہوئے میں نے پوچھا۔ تمہیں یہی سمجھا رہا ہوں کہ غلطی کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ آج کے بعد میں یہ نہ دیکھوں کہ دروازے پر تم گئی ہو۔ جب تک یہ کرایہ دار یہاں پر موجود ہے، کوئی لڑکی دروازے تک نہیں جائے گی، ماموں نے حکم دیتے ہوئے کہا۔ میں نے اقرار میں سر ہلا دیا اور اچانک ہی ایک عجیب و غریب واقعہ رونما ہوا، جس نے نہ صرف مجھے بلکہ ماموں کو بھی خوفزدہ کر دیا۔ کچن کی کھڑکی میں سے اچانک ہی ایک خوفناک آواز سنائی دی۔ ایسی خوفناک آواز تھی کہ ہم دونوں جلدی سے کھڑکی کی طرف متوجہ ہوئے۔ باہر والی دیوار پر ایک خوفناک قسم کا بلّا کھڑا تھا، جس کے سیاہ اور سفید بال بہت لمبے تھے۔ وہ خوفناک نگاہوں سے ہمیں دیکھ رہا تھا۔ اچانک سے اس نے دیوار کی دوسری طرف چھلانگ لگا دی اور ہماری نگاہوں کے سامنے سے غائب ہو گیا۔ عجیب خوفناک قسم کا بلّا تھا۔ آج سے پہلے تو میں نے اسے کبھی نہ دیکھا۔ ماموں نے حیرت سے کہا۔ میرے بال چھوڑ چکے تھے، ابھی بھی کچھ حیرت زدہ اور کچھ خوف زدہ دکھائی دے رہے تھے۔ اس خوفناک بلے کو دیکھ کر میں بھی بہت خوف زدہ ہو گئی تھی۔ ماموں کچن سے باہر چلے گئے۔ آنسو پوچھتے ہوئے میں دوبارہ کام میں مصروف ہو گئی۔ مومانی اور سعد شام تک واپس آ گئے تھے۔ فاریہ، ماریا اور فہد سعد کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ سعد ایک بے روزگار نوجوان تھا۔ گھر والوں نے اس کی شادی بھی کروائی تھی، لیکن وہ اپنی سست طبیعت کی وجہ سے کوئی کام نہ کرتا تھا۔ آئے روز دونوں میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑے ہوتے رہتے تھے اور پھر آخرکار بات طلاق پر آ کر ختم ہوئی۔ اپنی بیوی کو طلاق دینے کے بعد بھی سعد کی روٹین میں کوئی فرق نہ آیا تھا۔ مجھے اس بات کا بعد میں پتہ چلا کہ مومانی نے سعد کو خود بلایا ہے تاکہ وہ ماموں کے ساتھ مل کر کام کر سکے۔ فہد ابھی پڑھ رہا تھا اور ماموں کو دکان پر اپنے ساتھ کسی ہیلپر کی ضرورت تھی، اس لیے سعد کو بلا لیا گیا تھا، یہ جان کر کے کہ وہ اب یہاں پر ہی رہا کرے گا۔ مجھے بہت غصہ آیا تھا، لیکن میں کسی کو کچھ نہ کہہ سکتی تھی۔ سعد جتنی دیر گھر پر رہتا، اپنی چھوٹی چھوٹی آنکھوں سے مجھے گھورتا رہتا۔ مجھے اس کی نگاہوں سے بہت الجھن ہوتی تھی۔ ہر ممکن کوشش کرتی تھی کہ اس کا سامنا نہ ہو،
لیکن ایسا ممکن نہ تھا۔ فرحات صاحب کی صحت پہلے چند روز سے خراب ہے اور آج تو وہ یونیورسٹی بھی نہیں گئے، آرام کر رہے ہیں۔ صبح ناشتے کے دوران فہد نے ماموں کو بتایا کیا ہوا ہے اسے، بہت اچھا اور نیک بچہ ہے اور محنتی بھی بہت ہے۔ ماموں نے اس کی تعریف کرتے ہوئے پوچھا۔ میں نے پوچھا تھا فرحات صاحب سے کہ ان کو کیا مسئلہ ہے، جس پر انہوں نے بتایا کہ وہ گھر کا کھانا کھانے کے عادی ہے، لیکن یہاں پر انہیں بازار کا کھانا کھانا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی صحت خراب ہو گئی ہے۔ ناشتہ کرتے ہوئے فہد نے جواب دیا۔ ناشتے سے فارغ ہو کر ماموں فرحات کے کمرے میں چلے گئے۔ کچھ دیر بعد واپس آئے تو میرے لیے نیا حکم جاری کر دیا کہ اب سے میں نے 3 وقت کا کھانا فرحات کے لیے بھی بنانا ہے۔ مجھے ماموں کا حکم سن کر بہت غصہ آیا تھا۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ سعد کو بھی ماموں کی یہ بات پسند نہیں آئی۔ میری طرف بہت غصیلی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں سے بچنے کے لیے میں جلدی سے اپنے کمرے میں چلی گئی اور کالج جانے کے لیے تیار ہونے لگی، لیکن ماموں کا حکم تو میرے سر پر کسی تلوار کی طرح لٹک رہا تھا۔ گھر میں پہلے ہی مہمان کی صورت میں سعد موجود تھا، جس کے لیے مومانی ہر روز فرمائشیں کر کر کے کھانا پکواتی تھی، اور اب ماموں نے فرحات کو بھی شامل کر لیا تھا۔ دل ہی دل میں سعد اور فرحات کو کوستے ہوئے کالج جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی۔ شام کا کھانا بنانے کے بعد میں نے ایک ٹرے میں برتن سجا دیے تو فہد وہ کھانا فرحات کے لیے لے گیا۔ آپ کا یہ کرایہ دار مجھے کوئی خاص پسند نہیں آیا، اب تو آپ اسے کھانا بھی اپنے گھر سے دیا کریں گے، تو کیا کرائے میں بھی اضافہ ہوگا؟ سعد نے ماموں سے پوچھا۔ وہ پہلے ہی بہت زیادہ کرایہ دے رہا ہے، اتنے چھوٹے سے کمرے کا اتنا زیادہ کرایہ تو پورے شہر میں کوئی نہ دیتا ہوگا۔ اگر وہ ہمارے ساتھ کھانا کھا لے گا تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن اس نے خود ہی کہہ دیا تھا کہ وہ جو کھانا کھائے گا اس کی قیمت بھی ادا کرے گا۔ ٹی وی کی طرف دیکھتے ہوئے ماموں نے مصروف انداز سے جواب دیا۔ آپ کے گھر میں 1 نہیں 2 نہیں 3 جوان لڑکیاں ہیں، ایسے اجنبی نوجوان کو بڑا کمرہ کرائے پر دینے کی کیا ضرورت تھی؟ سعد نے ماموں کے فیصلے کی مخالفت کرتے ہوئے کہا۔ میں جانتا ہوں کہ میرے گھر میں 3 جوان لڑکیاں موجود ہیں، لیکن اس چھوٹے سے کمرے کا جتنا کرایہ یہ دے رہا ہے اتنا کوئی بھی نہ دیتا، اور پھر اس کا راستہ تو بالکل ہم سے الگ ہے، اس لیے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ماموں نے تیزی سے جواب دیا۔ سعد کو ماموں کا یہ فیصلہ کچھ اچھا نہ لگا تھا، لیکن بظاہر وہ خاموش ہو گیا تھا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس کے ذہن میں کیا چل رہا ہے۔ رات کو میں اپنے کمرے میں آئی تو یہ دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی کہ میرے تکیہ پر تازہ پھولوں کے بنے ہوئے 2 گجرے پڑے ہوئے ہیں۔ مجھے بہت حیرت ہوئی کہ میرے کمرے میں یہ گجرے کون رکھ گیا ہے۔ بہت خوبصورت گجرے تھے، ان کی خوشبو مجھے اپنی طرف کھینچ رہی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے انہیں اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا اور ایک لمبا سانس لے کر ان کی خوشبو اپنے اندر اتارنے لگی۔ بہت ہی مسحور کن خوشبو تھی۔ دونوں گجرے میں نے اپنی ایک کلائی میں پہن لیے۔ اسی وقت مجھے دروازے کے قریب کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ اس وقت بھلا میرے دروازے پر کون ہو سکتا ہے؟ حیرت سے میں نے سوچا۔ میرے ذہن میں پہلا خیال سعد ہی کا آیا تھا۔ اس کی موجودگی کا سوچ کر مجھے خوف آنے لگا۔ جلدی سے اٹھ کر دروازہ کھول کر دیکھا تو سعد تو دکھائی نہ دیا، لیکن جو چیز مجھے دکھائی دی اس نے مجھے خوف میں مبتلا کر دیا تھا۔ دروازے سے کچھ فاصلے پر گھر کی بیرونی دیوار کے قریب ہی وہی بلّا کھڑا تھا جسے آج دن کو میں نے اور ماموں نے دیکھا تھا۔ عجیب خوفناک شکل کا مالک وہ بلّا دیکھ کر مجھے بہت خوف محسوس ہوا۔ دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ جلدی سے کمرے کا دروازہ مضبوطی سے بند کر دیا تاکہ وہ میرے کمرے کی طرف نہ آئے۔ دروازہ بند کرنے کے بعد میں خود کو محفوظ محسوس کر رہی تھی۔ نہ جانے یہ عجیب و غریب خوفناک قسم کا بلّا کہاں سے آ گیا ہے، پہلے تو کبھی نہ دیکھا تھا۔ بیڈ پر نیم دراز ہو کر میں نے اس بلّے کے بارے میں سوچا، لیکن ہم میں سے کوئی نہ جانتا تھا کہ یہ بلّا کہاں سے آیا ہے۔ میں بستر پر لیٹ کر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ میرے ذہن میں اس خوفناک بلّے کی آنکھیں گھوم رہی تھیں جو مجھے مسلسل خوفزدہ کر رہی تھیں۔ اپنے ذہن سے سب خیالات جھٹکتے ہوئے میں سونے کی کوشش کرنے لگی۔ ابھی میں گہری نیند میں نہ گئی تھی کہ مجھے ایسا احساس ہوا کہ کوئی میرے کمرے کا دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا ہے۔ حیرت اور خوف سے میں اٹھ کر بیٹھ گئی اور دروازے کی طرف غور سے دیکھنے لگی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میرا وہم ہے یا میں نے کوئی خواب دیکھا کہ کوئی میرے کمرے کا دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن یہ نہ ہی میرا خواب تھا اور نہ ہی میرا وہم۔ کوئی مسلسل دروازہ کھولنے کی کوشش میں لگا ہوا تھا۔ میرے ذہن میں وہی خوفناک بلّا آ گیا۔ نہ جانے وہ کیوں کمرے کا دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں خوف سے تھر تھر کانپنے لگی۔ اس سے پہلے میں نے کبھی اپنے کمرے کے دروازے کو لاک نہ کیا تھا، صرف بند کیا کرتی تھی، بلکہ اس کمرے کا لاک ہی کچھ خراب تھا۔ چند دن پہلے ہی میں نے اسے اچھی طرح سے صاف کیا تھا اور اس کے بعد وہ ٹھیک ہو گیا تھا، لیکن کبھی کمرے کو تالا لگانے کی نوبت نہ آئی تھی۔ آج تو اس بلّے سے ڈر کر میں نے تالا لگا دیا تھا۔
مجھے اس بات کا اندازہ نہ تھا کہ یہ تالا آج میری حفاظت کرے گا۔ بہت دیر تک کوئی دروازے پر موجود رہا اور اسے کھولنے کی کوشش کرتا رہا، پھر خاموشی چھا گئی۔ جو کوئی بھی تھا مایوس ہو کر لوٹ گیا تھا، لیکن خوف کے مارے میں پوری رات نہ سو سکی۔ اگر کمرے کا دروازہ کھل جاتا تو اس سے آگے میں سوچ بھی نہ سکتی تھی۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ وہ خوفناک بلّا مجھے جان سے مار دیتا۔ صبح ہم سب ناشتہ کر رہے تھے جب اچانک یہ مومانی نے سعد سے پوچھا، تمہاری آنکھیں کیوں اتنی سرخ ہو رہی ہیں؟ ایسا لگ رہا ہے کہ تم نے اپنی نیند پوری نہیں کی۔ رات کو میرے سر میں بہت درد تھا، نیند نہ آ رہی تھی بلکہ سردی لگ رہی تھی۔ میں اسٹور میں گیا تاکہ اپنے لیے کوئی گرم کمبل یا کوئی چادر لے سکوں، لیکن اسٹور کے دروازے کو تالا لگا ہوا تھا۔ میری طرف خونخوار نگاہوں سے دیکھتے ہوئے سعد نے جواب دیا، اگر تمہاری صحت ٹھیک نہ تھی تو تم مجھے جگا دیتے، میں تمہیں قہوہ بنا کر دیتی یا کوئی دوا کھلا دیتی، خود کیوں رات بھر جاگتے رہے؟ مومانی نے فکر مندی سے کہا، میں کسی کو پریشان نہ کرنا چاہتا تھا، اس لیے کسی کو کچھ نہ بتایا۔ سعد نے جواب دیا، مجھے ایک بات کا پتہ چل گیا تھا کہ دروازے پر وہ خوفناک بلّا نہیں بلکہ سعد موجود تھا۔ مجھے اس سے اور بھی خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ وہ جن نگاہوں سے مجھے دیکھتا تھا، جی چاہتا تھا کہ دوبارہ کبھی اس کے سامنے نہ آؤں۔ اس کی ہوس بھری نظروں سے مجھے نفرت ہونے لگی تھی۔ سعد کی حرکتوں سے میں بہت تنگ آ چکی تھی، لیکن کسی کو کچھ نہ بتا سکتی تھی۔ اگر میں کچن میں ہوتی تو وہ کچن میں آ جاتا، عجیب بہکی باتیں کرتا جن سے مجھے بہت نفرت تھی۔ کبھی رات کو تنہائی میں میرے کمرے میں داخل ہونے کی کوشش کرتا۔ اچانک ایک روز ماموں نے مجھے کمرے میں بلایا اور سعد کے ساتھ میری شادی کرنے کا فیصلہ سنا دیا۔ میں نے تو ایسا کبھی خواب میں بھی نہ سوچا تھا کہ سعد جیسے بگڑے ہوئے انسان کے ساتھ میری شادی ہوگی۔ ماموں نے مجھ سے میری رائے نہ پوچھی تھی بلکہ فیصلہ سنا دیا تھا۔ یہاں پر بھی میں نے سر جھکا لیا، لیکن میں نے سوچ لیا تھا کہ میں کبھی بھی اس سعد جیسے شخص سے شادی نہ کروں گی۔ میں نے ساری زندگی بہت مشکل سے گزاری تھی، اپنی باقی زندگی بھی میں برباد ہوتے ہوئے نہ دیکھ سکتی تھی۔ مجھے کچھ نہ سمجھ آ رہی تھی کہ میں کیا کروں۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں یہاں سے بھاگ کر بہت دور چلی جاؤں۔ مجھے تو کچھ علم نہ تھا، اگر بھاگ کر جاتی تو بھی کہاں جاتی۔ میں اپنے آبائی گاؤں میں جاتی تو ماموں اور ممانی وہاں تک پہنچ جاتے، بلکہ ان سے پہلے ہی سعد پہنچ جاتا۔ سوچ سوچ کر میرا سر دکھنے لگا تھا، لیکن کچھ سمجھ نہ آ رہی تھی۔ اچانک ہی میرے ذہن میں فرحاد کا خیال آیا۔ وہ ایک سمجھدار اور سلجھا ہوا نوجوان تھا، اس مشکل میں میری مدد کر سکتا تھا۔ میں فرحاد سے بات کرنا چاہتی تھی، لیکن مجھے وقت ہی نہ مل رہا تھا۔ اب میں کوشش کرتی تھی کہ سعد کے سامنے بالکل بھی نہ جاؤں۔ آج موسم خراب تھا، سارا دن ایسا لگتا رہا کہ بارش برسنے والی ہے۔ شام ہوتے ہی بارش برسنے لگی تھی۔ سب جلد ہی اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ میں جب اپنے کمرے میں آئی تو سعد کو اپنے بیڈ پر بیٹھا ہوا دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی۔ میں تمہارا انتظار کر رہا تھا۔ جب سے ماموں نے میرا اور تمہارا رشتہ پکا کیا ہے تو مجھے دکھائی نہیں دیتی۔ گہری نظروں سے میری طرف دیکھتے ہوئے سعد نے کہا، تمہیں اس وقت میرے کمرے میں نہیں آنا چاہیے تھا، اگر کسی نے دیکھ لیا تو بہت برا ہوگا۔ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے میں نے فکر مندی سے کہا، اگر ماموں یا ممانی اس وقت سعد کو میرے کمرے میں دیکھ لیتی تو انہیں اچھا نہ لگتا، بلکہ وہ سارا الزام میرے سر پر ہی لگا دیتے۔ کوئی کچھ نہیں کہے گا، بہت جلد تم میری بیوی بننے والی ہو، اس لیے مجھے کسی کی کوئی پرواہ نہیں۔ لاپرواہ انداز سے سعد نے جواب دیا۔ وہ بہت توجہ سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ تم میرے کمرے سے باہر چلے جاؤ، میں آرام کرنا چاہتی ہوں۔ سر جھکا کر میں نے تلخ لہجے سے کہا، ایک بات میری کان کھول کر سن لو، اگر میں چاہوں تو ابھی اور اسی وقت تم سے نکاح کر سکتا ہوں، لیکن مجھے تم پر ترس آ جاتا ہے۔ میری نرمی کو میری کمزوری مت سمجھنا، اور میرے رشتے سے کبھی انکار کرنے کے بارے میں سوچنا بھی مت، ورنہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے دھمکی دیتے ہوئے کہا، میں نہیں جانتی تم کیا کہہ رہے ہو، میں تم سے صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ اس کمرے سے باہر چلے جاؤ۔ میری کسی بات کا تو اس پر کوئی اثر نہ ہو رہا تھا، اس لیے نہ چاہتے ہوئے بھی میں اپنے کمرے سے باہر آ گئی۔ باہر بہت تیز بارش برس رہی تھی۔ برآمدے میں کھڑے ہو کر بارش دیکھنے لگی۔ یہاں سے فرحاد اور فہد کا کمرہ بالکل سامنے دکھائی دے رہا تھا۔ فہد کے کمرے کی لائٹ آن تھی، جس کا مطلب تھا کہ وہ سو رہا ہے۔ سعد بھی اسی کے ساتھ اس کے کمرے میں سوتا تھا، لیکن وہ اس وقت میرے کمرے میں تھا۔ میں بارش دیکھنے میں مصروف تھی اور وہ میرے پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوتے ہی میں نے جلدی سے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ سعد میرے بہت قریب کھڑا تھا۔ میں ڈر کر چند قدم پیچھے ہٹ گئی۔ مجھے خوفزدہ دیکھ کر وہ کہکا لگاتے ہوئے تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ اب بارش سے بچتے ہوئے جا رہا تھا۔ میں ابھی تک خوف کی حالت میں کھڑی اسے جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ اپنے کمرے میں پہنچ کر اس نے دروازہ بند کر لیا۔ میں چھت کی طرف دیکھ ہی رہی تھی۔ جیسے ہی سعد کے کمرے کا دروازہ بند ہوا، میں نے ایک اور حیرت انگیز منظر دیکھا جس نے مجھے حیرت میں مبتلا کر دیا تھا۔ فرحاد چھت کی گرل کے ساتھ کھڑا میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اسے اس بات کی کوئی پرواہ نہ تھی کہ وہ بارش کی وجہ سے بھیگ رہا ہے،
इस बारिश में भीगते हुए देखकर मुझे बहुत हैरत हुई। न जाने वो कब से खड़ा मुझे देख रहा था। इससे पहले वो मुझे दिखाई न दिया था, बल्कि साद ने भी उससे न देखा था। मैं जल्दी से अपने कमरे में आ गई। मुझे साद की दीदा दलेरी पर बहुत हैरत हो रही थी। वो कितने आराम से मेरे कमरे में आ गया। उसे इस बात की कोई परवाह न थी कि अगर उसे कोई देख लेता तो फिर क्या होता। उसे ना तो अपनी इज्जत का ख्याल था और ना ही मेरी इज्जत का। मैंने कमरे की लाइट ऑफ की और अपने बिस्तर पर आकर बैठ गई। अचानक ही कमरे की लाइट ऑन हो गई। मैं हैरत से देखने लगी। उस वक्त तो मेरी हैरत और भी बढ़ गई जब मुझे अपनी आंखों के सामने फरहाद दिखाई देने लगा। मुझे यकीन ना रहा था कि फरहाद मेरे सामने खड़ा है। हैरत से मुंह खोले बेयकीन निगाहों से उसकी तरफ देख रही थी। कमरे का दरवाजा बंद था। ये कैसे अंदर आ गया? उसकी तरफ देखते हुए हैरत से मैंने सोचा, तुम कमरे में अंदर कैसे आए हो जबकि दरवाजा तो बंद है? हैरत से उसकी तरफ देखते हुए मैंने पूछा, मुझे कमरे के अंदर आने के लिए किसी दरवाजे या खिड़की की जरूरत नहीं है, मैं आ सकता हूँ। फरहाद ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, तुम क्या कह रहे हो? मुझे तुम्हारी बात समझ नहीं आ रही। हैरत का इजहार करते हुए मैंने पूछा, क्या तुम यहाँ पर खुश हो? तुम्हें कोई तकलीफ नहीं है? मेरी बात का जवाब देने के बजाय मेरी आंखों में देखते हुए फरहाद ने मुझसे पूछा, क्या मतलब? तुम क्या कह रहे हो? क्या पूछना चाह रहे हो? ये मेरा घर है, मैं यहाँ पर क्यों खुश ना होंगी? ना समझ आने वाले अंदाज से उसकी तरफ देखते हुए मैंने जवाब दिया, मैं तुम्हें देखता हूँ कि तुम सारा दिन घर के कामों में लगी रहती हो, यहाँ तक कि तुम्हें पढ़ने का भी वक्त नहीं मिलता। और अब तुम्हारे मामू ने एक आवारा शख्स के साथ तुम्हारी शादी का फैसला कर दिया है, क्या तुम इस फैसले से खुश हो? वो इंतहाई संजीदा लहजे से मुझसे पूछ रहा था। मुझे तो बहुत हैरत हुई थी ये जान करके उसे भी इस बात का इल्म है कि मामू ने मेरी शादी साद के साथ करने का फैसला किया है। तुम्हें किसने बताया है कि मेरी शादी साद के साथ हो रही है? उसकी बात का जवाब देने के बजाय मैंने सवाली अंदाज से पूछा, तुम मेरी बात का जवाब दो, क्या तुम्हें साद से शादी करने पर कोई एतराज नहीं है? एक बार फिर मेरी आंखों में देखते हुए उसने सवाल किया। मैंने खामोशी से सर झुका लिया क्योंकि मैं उसे कोई जवाब न देना चाहती थी। तुम्हारी खामोशी में तुम्हारा जवाब छुपा है। मैं इस बात से अच्छी तरह वाकिफ हूं कि साद से तुम शादी नहीं करना चाहती, लेकिन मामू के सामने इनकार नहीं कर सकती। मेरी खामोशी पर फरहाद ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, जब तुम जानते हो तो फिर मुझसे क्यों पूछ रहे हो? आंखों में आए हुए आंसू साफ करते हुए मैंने तल्ख लहजे से कहा, तुम्हें शायद इल्म नहीं है, मैं तुम्हारे घर सिर्फ इसलिए आया हूं ताकि तुम्हारी मदद कर सकूं। इंतहाई संजीदगी से फरहाद ने इंकशाफ किया, क्या मतलब है तुम्हारा? तुम मुझे कैसे जानते हो? हैरत भरी निगाहों से उसकी तरफ देखते हुए मैंने पूछा, तुम मुझे नहीं जानती थी, लेकिन मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरह से जानता था। मैं अक्सर तुम्हारे कॉलेज में आता था। एक रोज तुम अपनी दोस्त को अपने घरेलू हालात के बारे में बता रही थी, लेकिन जो कुछ तुमने अपनी दोस्त को बताया वो तो कुछ भी न था। जब तुम्हारा पीछा करते हुए मैं तुम्हारे घर पहुंचा तो मुझे पता चला कि तुम्हारी जिंदगी तो बहुत मुश्किल से गुजर रही है। उसी वक्त मैंने सोच लिया था कि तुम्हारी मदद करूंगा, इसीलिए तो मैंने ये कमरा किराए पर लिया है। आज तो फरहाद इंकिशाफ पर इंकिशाफ कर रहा था। मैंने तुम्हें देखा जरूर था, लेकिन तुम्हारे मुतालिक कुछ न जानती थी। तुम कौन हो और हमारे कॉलेज में क्यों आते हो? अपनी हैरत पर काबू पाते हुए मैंने जवाब दिया, मेरे बारे में कोई कुछ नहीं जानता, क्योंकि मैं कॉलेज के बाग में मौजूद दरख्तों पर रहता हूँ और वहां पर मौजूद तकरीबन सभी को जानता हूँ, लेकिन मुझे कोई नहीं जानता। हंसते हुए फरहाद ने कहा, मैं तो सिर्फ हैरत से उसे देख रही थी क्योंकि उसकी कोई बात मेरी समझ में तो ना आ रही थी। क्या मतलब है? तुम मुझे एक ही बार क्यों नहीं बता देते? बार बार तुमसे पूछ रही हूं कि तुम कौन हो। इस बार झुंझुलाते हुए मैंने कहा, अच्छा तुम गुस्सा न करो, मैं तुम्हें बता देता हूं कि मैं एक जिनजाद हूं। सिर्फ तुम्हारी मदद की खातिर अपनी दुनिया अपना घर छोड़कर तुम्हारे घर आ बैठा हूं। मैं चाहता हूं कि तुम्हारी जान उन जालिम लोगों से छुड़वा दूं। तुम्हारा क्या ख्याल है? तुम क्या चाहती हो? तेजी से अपना तारुफ करवाते हुए वो मुझसे मेरी राय लेने लगा, लेकिन मैं तो हैरत में डूब गई थी। वो क्या कह रहा था कि वो एक जिनजाद है? तुमने क्या कहा? तुम जिनजाद हो? इंतहाई धीमे लहजे से मैंने हैरान होते हुए पूछा। जबान से जवाब देने के बजाय उसने इकरार में सर हिला दिया। अब मुझे उससे कुछ खौफ महसूस होने लगा था। मैंने ये सब ड्रामा तुम्हारी खातिर किया क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि तुम्हारी जिंदगी बर्बाद हो। मेरे खौफजदा चेहरे की तरफ देखते हुए फरहाद ने कहा, तुम मेरी क्या मदद कर सकते हो? मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं है। उसकी तरफ देखते हुए मैंने इनकार करते हुए कहा, अगर तुम चाहो तो सब कुछ ठीक हो सकता है। तुम ना सिर्फ साद से शादी से इनकार कर दो, बल्कि जैसे ही मैं कहता हूं वैसा ही करो तो सब ठीक हो जाएगा। साद ने मुझे समझाते हुए कहा। कुछ देर तक तो मैं सोचती रही। इस जिंदगी से तो मैं बहुत तंग आ चुकी थी। ठीक है, तुम जैसा कहोगे मैं तुम्हारी बात मानने के लिए तैयार हूं।
کیا تم مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ فرحاد کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے پوچھا۔ اگر ایسا ممکن ہوتا تو میں ضرور کر لیتا، لیکن تم آدم زادی ہو، میری دنیا میں نہیں رہ سکتی، بلکہ اسی طرح میں جن زاد ہوں اور تمہاری دنیا میں نہیں رہ سکتا۔ میرا اپنا قبیلہ، خاندان اور طرز زندگی ہے، بلکہ اسی طرح تمہارا بھی زندگی کا انداز مجھ سے مختلف ہے۔ میں تمہیں اپنی طرف سے کوئی تکلیف نہیں دینا چاہتا۔ تم مجھے بہت عزیز ہو، میری وجہ سے تمہیں کوئی اذیت نہ ملے۔ نظریں جھکا کر فرحاد نے انتہائی عقیدت بھرے انداز سے کہا، اگر تم مجھ سے شادی نہیں کرو گے تو پھر میری مدد کیسے کرو گے؟ میں نے پوچھا۔ میں نے تم سے کہا نا کہ میں اور تم الگ الگ مخلوق ہیں، کبھی ایک نہیں ہو سکتے، اس لیے نہیں چاہتا کہ کوئی کام ایسا ہو جو ہمارے لیے نقصان دہ ہو، لیکن میں پھر بھی تمہاری مدد کروں گا، اس نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ میں نے حامی بھر لی تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں وہی کروں گی جو فرحاد مجھ سے کہے گا۔ اگلے روز ہمارے گھر کچھ مہمان آئے جو ماموں سے میرا رشتہ مانگنے کے لیے آئے تھے۔ اس لڑکے کو دیکھ کر میں حیران رہ گئی جو مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا اور میرا رشتہ مانگنے کے لیے اپنے والدین کے ساتھ آیا تھا۔ ہمارے کالج میں ہی پڑھنے والا ایک امیر کبیر لڑکا تھا۔ سب لڑکیاں اس سے شادی کرنے کی خواہش مند تھیں۔ میں نہیں جانتی کہ فرحاد نے اسے کیسے راضی کر لیا۔ اس نے ماموں کے سامنے اس بات کا اعتراف کیا کہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ اتنے امیر لوگ دیکھ کر ماموں تو اپنا فیصلہ ہی بھول گئے تھے۔ انہوں نے یہ رشتہ قبول کر لیا۔ سعد کو اس فیصلے سے بہت تکلیف ہوئی تھی۔ وہ شدید غصے میں آ گیا، ماموں اور ممانی سے لڑائی کرنے لگا۔ بہت جلد ہی سعد کی حقیقت بھی کھل کر سامنے آ گئی تھی۔ وہ ماموں کے کاروبار میں بہت دھوکہ دے رہا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ماموں نے سعد کے رشتے کو انکار بھی کر دیا تھا۔ ممانی کو اس بات پر یقین نہ تھا، لیکن وہ اس سے زیادہ اپنے آوارہ اور بگڑے ہوئے بھائی کی طرفداری نہ کر سکتی تھی، اس لیے خاموش ہو گئی اور ماموں نے سعد کو ہمیشہ کے لیے اس گھر سے بے دخل کر دیا۔ ممانی سے کہا کہ اگر وہ ملنا چاہتی ہیں تو اپنے والدین کے گھر جا کر اپنے بھائی سے مل لیا کریں۔ جلد ہی میری شادی ہو گئی تھی اور میں اپنی زندگی میں بہت خوش اور مطمئن ہوں، لیکن مجھے اکثر اپنا محسن فرحاد یاد آ جاتا ہے جو میری شادی کے بعد وہ کمرہ چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ فہد بھی اکثر فرحاد کو یاد کرتا تھا، لیکن اسے کوئی علم نہ تھا کہ وہ کہاں جا چکا ہے۔ میں اپنی ہر دعا میں اپنے محسن کو ہمیشہ خوش رہنے کی دعا دیتی ہوں۔ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میری مشکل آسان کر دی تھی۔ میری کانٹوں بھری زندگی میں بہت سکون آ گیا تھا، جس پر میں اپنے رب کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔